कि वो रेडी और नॉट अब तो बारी तो मेरी है, जैसे कि सकीना ने कहा, तो आई विल डेफिनेटली स्टार्ट। तो पहले तो आई एम वेरी हैप्पी टू बी बैक विद द ग्रुप। कुछ अरसा मैं नहीं आ सकी, सो उसके लिए माजरत। लेकिन लुकिंग फॉरवर्ड टू द रेस्ट ऑफ द लेक्चर्स। अच्छा, मैंने जो स्टोरी पढ़ी और जिसपे मैं बात करूंगी वो है चेस्टनट ग्रे। जो चेस्टनट ग्रे इज द हॉर्स बेसिकली। तो आई टॉक अबाउट दैट स्टोरी। लेकिन उससे पहले एक दो पॉइंट्स थे जो मैं बात करना, मतलब जिक्र करना चाह रही थी। मैंने लेक्चर्स देखे रिकॉर्डिंग की, तो एक में वकार साहब अपनी मुश्किल का इजहार कर रहे थे इन टर्म्स ऑफ सिंबल्स एंड अंडरस्टैंड। तो मैं जस्ट आई वांटेड टू से कि मेरे लिए भी वो काफी, मतलब मुश्किल होता है। वो इस सेंस में मुश्किल होता है कि मुझे कभी समझ नहीं आती कि आर वी रीडिंग टू मच इनटू इट और आर वी रीडिंग करेक्टली। तो वो जो, बट एट दिस पॉइंट आई जस्ट से कि जो भी मेरे जहन में पढ़ते हुए आई चीजें मैं वो आपके साथ शेयर करूंगी। आई डोंट नो कि वो आई एम रीडिंग टू मच इनटू इट है कि नहीं है और नॉट रीडिंग इनफ इनटू इट। तो आई वुड होप कि आप लोग थोड़ा उसको टॉलरेट कर लेंगे, मेरी मिस इंटरप्रिटेशंस को। एंड अगर कहीं पे भी कोई करेक्शन है तो प्लीज जरूर कीजिएगा। दूसरी चीज जो मैं जब मैंने मतलब दो तीन जो शुरू की साइड तीन चार स्टोरीज पढ़ी, तो एक चीज जो मेरे जहन में पढ़ते हुए आई वो ये थी कि अगर हम इसको उस तरह से देखेंगे ना, मॉडर्न पर्सपेक्टिव से या रैशनलिस्ट पर्सपेक्टिव से, तो ये हमें काफी रिडिकुलस स्टोरीज लग सकती हैं। इवन इन दिस स्टोरी में मैं आपको जब बताऊंगी कि चेस्टनट ग्रे के एक कान में से घुस के दूसरे कान में से निकलना, तो कोई सोचेगा ये क्या, किस किस्म का ये अमल है और क्या है। तो मैं जब इसको पढ़ी थी तो मेरे जहन में एक्चुअली जो हम बुक पढ़ रहे थे जिसमें सॉलिडिफिकेशन एंड मटीरियलिटी की बात हो रही थी, तो वो आई कि क्योंकि हम इतने फिक्स्ड हैं इनटू आवर वो सॉलिडिफाई हो गई हैं फॉर्म्स, तो उनका एक ही फंक्शन या एक ही फॉर्म हमारे जहन में आती है, इसलिए हमें वो रिडिकुलस लग सकती हैं। लेकिन अगर हम उससे अपने आप को थोड़ा ऊपर उठा के देखें और जो फ्लूइडिटी है या कॉमननेस है जिसको हम वो यूनिवर्सल सब्सटेंस की बात करते हैं, तो फिर ये इतनी आपको रिडिकुलस नहीं लगती हैं और आप सोचते हैं कि अच्छा दिस दिस इज यू कैन रीड इनटू इट डिफरेंटली। तो एक तो मेरे जहन में ये पॉइंट आया क्योंकि हम वो दूसरी साइड पे वो भी पढ़ रहे थे, तो मैंने सोचा कि मैं इसका जिक्र कर दूं। अच्छा, तो इसमें मैं जल्दी से एक रिकैप दे देती हूँ कि इसमें स्टोरी है क्या। तो जिस तरह के मोस्ट ऑफ द स्टोरीज इस बुक में शुरू होती हैं, उसमें एक आदमी है, ओल्ड मैन है, उसके कभी वो बादशाह होता है कभी नहीं होता। इसमें वो बादशाह नहीं है, वो एक ओल्ड मैन है और उसके तीन बेटे हैं। दो जो बड़े वाले हैं वो फेवर्ड हैं और जो छोटे वाला है वो अनफेवर्ड है। उसका आइवन द फूल नाम है, उसको रिडिक्यूल बेसिकली कोई खास इंपॉर्टेंस घर में नहीं मिलती। तो जो बाप है वो जब मरने वाला होता है तो वो अपने बच्चों से प्रॉमिस लेता है कि तुम हर रात को मेरे ग्रेव पे आओगे और अपने साथ ब्रेड लेके आओगे मेरे लिए। तो तीनों बेटे प्रॉमिस करते हैं और बाप मर जाता है। जब टाइम आता है टू गो टू द ग्रेव, तो जो पहले दिन बड़े बेटे की सबसे बारी होती है, वो एक्सक्यूज बना के छोटे वाले आइवन द फूल को कहता है कि तुम चले जाओ, वो चला जाता है। अगले दिन जब मिडिल वाले बेटे की आती है बारी, तो वो भी एक्सक्यूज बना के आइवन को कहता है कि तुम चले जाओ, तो वो चला जाता है। और फिर तीसरे दिन उसकी बारी होती है तो उस पर भी वो चला जाता है। हर दफा जब वो जाता है तो बाप जो होता है वो बेसिकली ग्रेव से निकलता है और वो पूछता है कि कौन है और इज एवरीथिंग वेल इन माई रेलम एंड ऑल दैट, जो अपने मतलब खैर आफियत पूछता है बेसिकली। तो बेटा तीनों दफा कहता है कि मैं आया हूँ और सब कुछ खैरियत है और इस तरह। तो जब तीसरे दिन उसकी अपनी बारी होती है और यही वो जवाब देता है, तो जो बाप होता है वो कहता है कि तुम ही सिर्फ वाहिद वो मेरे बेटे हो जिसने मेरी जो है वो जो हुक्म था उस पर तुमने तामील की एंड यू वर नॉट अफ्रेड एंड यू केम हेयर। तो इसमें वो उसको इनाम देता है और कहता है कि तो उसको कुछ जुमले बताता है कि तुम ये जाके फील्ड में जब ये जुमले कहोगे तो एक घोड़ा नमूदार होगा, उसका नाम है चेस्टनट ग्रे, और तुम उसके जो है ना राइट कान में से अंदर जाओगे और लेफ्ट कान में से बाहर आओगे तो यू विल बी ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अ हैंडसम एंड रियली जबरदस्त किस्म का तुम लैड बन जाओगे, पर्सन में ट्रांसफॉर्म हो जाओगे। अच्छा, ये होता है। उसके बाद इन्हीं दिनों में ना जो उधर का किंग होता है, जार होता है, वो मुनादी कराता है अनाउंसमेंट कि जी उसकी बेटी की शादी की एज हो गई है,
تو ایز آلویز اس اسٹوری میں وہ پرنسس ہے, اور اس میں جیسے کویسٹ ہوتا ہے تو اس میں بھی ایک کویسٹ ہے. وہ یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ کاسل میں ہے جس کے 12 ٹاورز ہیں اور اس طرح, اینڈ دا کمپٹیشن از کہ جو آدمی سوٹرز ہیں وہ آئیں گے اور اپنے گھوڑے پہ بیٹھ کے جو سب سے اونچی چھلانگ مار, سو شی از پریٹی ہائی اپ, اور جو چھلانگ مار کے اس کو کس کر لے گا پرنسس اس سے شادی کرے گی بیسک. تو اس کے جو 2 بڑے بھائی ہوتے ہیں, اور یہ بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے اس کو, وہ کہتے ہیں تم نے کیا کرنا ہے جا کے. اینی ویز ٹو کٹ دا لانگ اسٹوری شارٹ, وہ چلا جاتا ہے وہاں پہ اور وہ فیلڈ میں بلاتا ہے, گھوڑا آ جاتا ہے چیسٹنٹ گرے, وہ اس کے کان میں سے گزرتا ہے دوسرے کان میں سے, تو ہی ٹرانسفارمز انٹو اے ہینڈسم لیڈ, اینڈ دین ہی گوز دیئر اینڈ ہی گیٹس آن ہز ہارس, اور وہ کس کر لیتا ہے پرنسس کو, اور پھر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے. سو اور اس اتنے میں نا اس کے ہاتھ میں اس کی رنگ آ جاتی ہے پرنسس. اس سے اگلے دن جو کنگ ہوتا ہے وہ بلاتا ہے سب کو, مطلب جتنے بھی لوگ آئے تھے اس میں, تو اس میں وہ بھی جاتا ہے, اینڈ ہی ریویلز ہمسیلف کہ میں ہوں وہ, بیسکلی وہ رنگ دکھاتا ہے, تو پرنسس کہتی ہے یہ تو وہ یہ ہے. سو دین دے بیسکلی گیٹ میرڈ. تو یہ بیسکلی اسٹوری ہے. تو اس میں 2-3 جو پوائنٹس میرے ذہن میں آئے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. ایک تو آئی واز تھنکنگ کہ یہ ہر اسٹوری میں یہ 3 بیٹے کیوں ہوتے ہیں, اور جو چھوٹے والا ہوتا ہے وہ مطلب اس کو اتنی مطلب وہ فول کیوں ہے, اور وائی از ہی. تو میرے ذہن میں وہ ہمارا جو اسپرٹ, سول اور باڈی کا ٹرائیو ہے, ٹرائنگل ہے, وہ ذہن میں آ رہا تھا. اینڈ آئی واز تھنکنگ کہ جو باڈی اور مائنڈ ہے وہ ریشنل یا مطلب وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں, سو دیٹ مے بی کنسیڈرڈ ٹو بی لائک انڈرسٹینڈیبل کائنڈ آف فارم, جبکہ جو اسپرٹ یا انٹلیکٹ ہے اس کے جو طریقے ہیں وہ فولش لگ سکتے ہیں, بیکاز دے آر ناٹ بیسڈ آن لاجک اینڈ دے ٹرانسینڈ دیٹ. تو ایک تو میرے ذہن میں یہ تھا کہ اس کو ہم, بٹ جو الٹیمیٹ وکٹری ہے وہ اسی کو ملتی ہے. تو میرے ذہن میں ایک تو یہ اس کی آ رہی تھی کہ جو 2 بڑے بھائی ہیں ان کو مے بی مائنڈ اینڈ باڈی کے ساتھ, اور جو انٹلیکٹ ہے اس کو ہم چھوٹے بیٹے کے ساتھ کر سکتے ہیں. دوسرا جو باپ ان سے وعدہ لیتا ہے وہ مجھے اٹ واز ریمائنڈنگ می آف دا کووننٹ دیٹ آر سولز میڈ ود گاڈ بفور کمنگ انٹو دس ورلڈ. اور وہ ہم آ کے یہاں وہ وعدہ بھول جاتے ہیں, لیکن جو وہ وعدہ یاد رکھتا ہے اور اس کے بتائے ہوئے حکم پہ عمل کرتا ہے, پھر اس کو آگے سے وہ رستہ مل جاتا ہے. اینڈ دیٹ رستہ فار می واز چیسٹنٹ گرے, کہ وہ جو جس کو ہم کہتے ہیں کہ صراط مستقیم, یا جو ہمیں اللہ کے قریب لے جانے والا رستہ ہے, وہ ریوارڈ پھر اس کو ملتا ہے جو اس حکم کو اور اس کو یاد رکھ کے اس کی وداؤٹ فیئر, اس میں وہ باپ کہتا ہے کہ تم افریڈ نہیں تھے, تو یو ہیو ٹو اوور کم دیٹ فیئر اینڈ یو کائنڈ آف سرینڈر ٹو دیٹ ول. وہ اپیرنٹلی اٹ مے ناٹ لک لائک تو مجھے چیسٹنٹ گرے کا لگا کہ شاید وہ مرشد بھی ہو سکتا ہے, وہ پاتھ بھی ہو سکتا ہے جس کے اندر سے گزر کے آپ اپنے آپ کو ٹرانسفارم کریں گے انٹو دیٹ ہینڈسم لیڈ, and then you will achieve find the princess who is the ultimate basically victory, جو ہم سب جو ہماری جستجو ہے. تو اس طرح, اور گھوڑا ویسے بھی I was looking at تھوڑا بہت میں سمبلس کو دیکھ رہی تھی, تو اس میں کریج اور فریڈم دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے. تو یہ جو رستہ ہے اللہ تک پہنچنے میں, اس میں آپ کو کریج کی ضرورت ہے, اور اپنے آپ کو جو یہ ہم جن بندشوں میں بندھے ہوئے ہیں, دنیا کی بندشوں میں, اس سے فری کرنے کی بھی ضرورت ہے. تو وہ جو رستہ ہے, اٹ کوڈ بی دا مرشد, اٹ کوڈ بی دا رستہ اٹسیلف, جس طرح بھی ہم اس کو انٹرپریٹ کریں اس جرنی کو. تو مجھے لگا کہ وہ ہارس اس کو ڈپکٹ کرتا ہے. سو دیز ور سم آف مائی ریڈنگز انٹو دا اسٹوری, اینڈ اگر کوئی کامنٹس ہیں یا کچھ تو موسٹ ویلکم. تھینک یو. بڑی دلچسپ اسٹوری تھی, میں نے پہلی دفعہ سنی ہے. چیسٹنٹ گرے کا نام سنا ہوا ہے لیکن اسٹوری پہلی دفعہ سنی ہے, سو تھینک یو فار دیٹ بات. تو مجھے یہ بات اچھی لگی جو آپ نے گھوڑے کا تصور دیا نا, کہ وہ مرشد ہو سکتے ہیں جو رائے سلوک ہے, کہ جب تک آپ وہ طے نہ کر لیں تو آپ کی وہ ٹرانسفارمیشن نہیں ہوگی. تو وہ جو انٹرپریٹیشن ہے مجھے کافی وہ دل کو لگی ہے. تو اس میں خیال آیا کہ جو اس کے لیے جو گھوڑے کی سمبلزم ہے, کیونکہ اسلامی روایت میں بھی گھوڑا ایک مقام رکھتا ہے, تو غالباً ایک حدیث شریف ہے جس میں ہے کہ جو گھوڑے کا جو ماتھا ہے اس میں ازل تک خدا نے ایک نور ڈال دیا ہے, اور وہ ہمیشہ گھوڑے کے ساتھ رہے گا. تو اس لیے گھوڑا شاید قدرتی طور پہ بھی ہمارے لیے ایک پرکشش جانور ہے, باقی جانوروں سے باقی مختلف ہے. اور براق بھی, یعنی کہ آپ کی گھوڑے کے ساتھ آپ اس کی ایک نسل کہہ لیں, یا اس کے ساتھ ایک اس کی
کچھ نہ کچھ تو کامنالٹی ہے. تو یہ کئی لیئرز پہ یہ سٹوری مجھے کافی اچھی لگی ہے, اس لیے تھینک یو ویری مچ. آپ کچھ میں چیسٹنٹ پہ تھوڑا سا غور کر رہی ہوں, کیا اس پہ تھوڑی وضاحت ہو سکتی ہے؟ What type of a tree? یہ چیسٹنٹ ویسے تو ایک ٹری ہے نا. I'm not sure, میں اس کو تھوڑا گوگل کرتی ہوں کہ is it a type of horse یا یہ کیا ہوتا ہے. I'm not sure. اچھا مجھے ہارس کا ویسے ہارس ریسنگ میں یہاں پہ بھی آپ نا جب دیکھیں ہارس ریسنگ جو ہوتی ہے جو اچھا is it the چیسنٹ color? Is it the color then? I think it's the name of the horse, isn't it? اسٹوری میں تو ہارس کا نام ہے لیکن یہ کلر بھی ہے, ٹری بھی ہے. Chestnut is brown and the gray is gray color, so maybe it's a combination of two. میں تھوڑی اس کی اس میں دلچسپی لے رہی تھی کہ شاید اس کی بھی کوئی سگنیفیکینس ہے. اسی ویرائٹی کی وجہ سے تو نہیں چیسٹنٹ ٹری لیا ہے کہ اس میں اتنی ویرائٹی نہیں, یہ گھوڑے کی بات ہو رہی ہے, گھوڑے کی, لیکن اس میں یہ جو امیج ہے چیسٹنٹ کا ہو سکتا بالکل ملٹی پرونڈ ہے. یہ بڑا بجٹ کا پوائنٹ ہے آپ کا, یہ بالکل ہو سکتا ہے کیونکہ ٹری جو ہے وہ ٹری آف لائف کی طرف اور اسپرٹ کی طرف پھر ڈبل سمبلزم ہو جاتی ہے. اچھا اس میں جو باپ ہے غالباً باپ جو ہے میرے خیال وہ شاید مرشد کا رول پلے کر رہا ہے غالباً, اور وہ جس طرح وہ ایک اور سٹوری کے اندر میرے خیال ایک وہ رولنگ تھریڈ تھی جو کہ کیا کہتے ہیں یوزفل تھی ڈیسٹینیشن تک پہنچانے کے لیے, تو میرے خیال وہ جو رولنگ تھریڈ کا جو رول تھا وہ یہاں غالباً ہارس کا رول ہے جو کہ باپ نے یا مرشد نے فراہم کی, اور وہ میرے خیال وہ گھوڑے کے میرے خیال ایک کان سے نکل انٹر ہو کے دوسرے کان سے نکل کے وہ جو ہینڈسم مین بنا, آئی تھنک وہ بیوٹی آف دا سول ہے غالباً, ہیومن پرفیکشن کی طرف شاید اشارہ ہے. یہ میری مطلب دس از واٹ آئی ایم تھنکنگ, آئی مائٹ بی رانگ. اور پھر وہ پرنسس کے ساتھ جو ملاپ ہے میرے خیال وہ پھر وہ یونین ہے یا سپریم یونین ہے, پرہیپس ڈفرنٹ سٹیجز ان دی اسپرچوئل ٹریول. وہ اصل میں میرے ذہن میں وہ ایک تو سٹیج وہ ہوتی ہے نا جس میں وہ انیشیشن ہوتی ہے, اس کے بعد پھر وہ سینٹر آف ہیومن انڈیویجولیٹی یا ہیومن پرفیکشن اچیو ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ اگلی سٹیج ہے جس میں یو ایگزٹ فرام دا کاسماس یا وہ جو یونین جسے کہتے ہیں یونین, سپریم یونین کہہ لیں یا یونین ڈیوائن, یونین ود دا ڈیوائن. تو وہ میں اس کے ساتھ کورسپونڈنس اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہا تھا غالباً کہ وہ شاید گھوڑے کا ملنا جو ہے وہ شاید انیشیشن ہے, پھر وہ ہینڈسم بن جانا پرہیپس وہ بیوٹی آف دا سول ہے, ہیومن پرفیکشن ہو گئی, اور پھر پرنسس کے ساتھ ملاپ ہو جانا غالباً یونین ہے. مائٹ بی مطلب ہے تو اسی لائنس پہ آبویسلی بہت ہی بڑے زبردست ایسے سمبلز ہیں. اگر آپ اجازت دیں تو جو مجھے سمجھ آتی ہے ایک تو یہ کہ اکثر جو ہوتا ہے نا جو دنیاوی حساب سے جو بیکار بندہ ہوتا ہے اس کو اس طرح آئے بند فول یا جو بھی نا. ایک اور سٹوری ہے جو میں عباس صاحب سے ڈسکس کر رہا تھا, وہ بھی اسی رشین ٹیلز میں ہی ہے کہ وہ سوتا رہتا ہے, وہ سست ہے, وہ جو وہاں کا اس کا سٹوو ہے نا, ہاتھ جو ہے جو سینٹرل وہ ہے نا چمنی کہہ لیں جو بھی, وہاں سوتا رہتا ہے. وہ بھی ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی وہ سٹوری بھی لائے. تو یعنی کہ وہ دنیا کے حوالے سے ناکارہ ہے مگر اصل میں وہ اسپریچولی وہ سب سے بہتر ہے. ایک تو یہ پوائنٹ آیا تھا ذہن میں. دوسرا یہ آیا تھا sort of jumping ahead to the transformation. ٹرانسفارمیشن یہ ہے کہ وہ جو ہے نا فطرت جو ریل سیلف ہے کہہ لے, جو ابھی باس صاحب نے کہا کہ the first stage of the journey is to regain human perfection. وہ ایک طرح کی ٹرانسفارمیشن ہی ہے نا. جو فالن سول ہے اس نے اپنی پرفیکشن کو جو پہنچنا ہے وہ شاید سمبل ہے کہ وہ جو ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے. یعنی کہ ایسے کہہ لے کہ ایوری بڈی از اے پرنس اینڈ اے پرنسس بٹ دے ہیونٹ ریئلائز دیٹ ایسپیکٹ. تو وہ اچھا اس میں وہ بھی ذہن میں آتا ہے کہ وہ جو مینڈک ہے وہ پرنس بن جائے, وہ نا کہ فالن جو ہے وہ ٹرانسفارمیشن والا,
That's the first. उन स्टोरीज में भी वो फर्स्ट पार्ट शायद था एक जो हमने पढ़ी थी. Anyway, एक ये जहन में आता है. दूसरा जो जहन में काफ़ी स्ट्रांगली है कि एक तरह से वो मंत्र पढ़ता है. उसको मंत्र जैसे बादशाह साहब ने कहा प्रॉब्ली वो मुर्शिद ने दिए, तो मंत्र की पावर से क्या वो स्पिरिट आ गई. आई थिंक द हॉर्स इज अ मे बी अ सिंबल ऑफ द स्पिरिट, क्योंकि वो खुद तो इतनी लंबी जंप नहीं मार सकता ना. इट्स अ मिराकुलस हॉर्स एंड तो वो फिर देन ही इज एबल टू रीच. प्रिंसेस भी नॉर्मली तो फिर वही है ना कि स्पिरिट ही की शायद सिंबल होती है कंप्लीशन की. द परफेक्ट सोल हैज़ टू बी वेडेड टू द स्पिरिट. फिर वो स्पिरिट और सोल की जो मैरिज है वो अक्सर इस तरह कहा जाता है इन स्टोरीज का, जो कह लें सिंबलिज्म पे जो लोग बात करते हैं. ये वैसे बड़ा अच्छा पॉइंट है तैमूर साहब, आपने कहा कि वो मेरे ख्याल वो ये हॉर्स तो वो सपोर्ट है, मतलब जिसके ऊपर चढ़ के जो स्पिरिट के साथ जो मीटिंग होनी है, तो वो बिल्कुल जैसे आपने कहा कि वो जिक्र है या वो जो फॉर्मुलेशंस हैं वो भी एक सपोर्ट का काम ही करती है. मतलब कि कॉल है, कॉल टू द स्पिरिट, आपकी कॉल एंड देन द स्पिरिट आंसर्स. जी जी. वैसे आपकी बात से तो सोच रहा हूँ कि जो है ना वो जो कि एक कान से जाना दूसरे से निकलना, वो भी इन अ सेंस ऐसे लग रहा है ना कि इट्स लाइक अ डेथ. वो मतलब है वो ख़त्म हो जाएगा ना, तो रीबॉर्न होगा. तो रीबॉर्न होगा तो ट्रांसफॉर्म्ड होगा. तो जी इसको भी बिल्कुल. इनिशिएटिक डेथ कहते हैं, मतलब जो इसके सिंबलिज्म में. जी जी जी, और कई ट्रेडिशंस एब्सोल्युटली. में, यानी कि कई ट्रेडिशंस में अफ्रीकन वगैरह और शायद और भी जगह पे कई दफ़ा ना वो बंदे को सिम्बॉलिकली उसकी कब्र में डालते हैं. दैट इज़ एन आउटवर्ड साइन ऑफ दैट ही इज द ओल्ड पर्सन इज डेड एंड ही विल बी रीबॉर्न एज अ न्यू पर्सन. तो उसको यानी कि फिजिकली भी उन सिंबल में से गुजारा जाता था कई दफ़ा ना. इसी तरह एक होता है कि जी उसको किसी गार में उसने चिल्ला करना है ना, दैट इज़ द आइडिया जी दैट जी इज नाउ हिडन, यानी कि वो खलवत में चला गया. इस तरह करके ये उस सारे का मुझे लग रहा है सिंबल है कि भाई उसने ये वाला जो, मगर वो जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो होगी स्पिरिट की पावर से ना. तो द हॉर्स देयरफॉर सिंबलाइजेस प्रॉब्ली दैट एस्पेक्ट ऑफ द स्पिरिट. और बाप एक और भी हवाले से है. बाप जो है वो आदम का भी या हमारा जो असल नेचर है शायद उसकी तरफ भी इशारा करता है कि वी आर ऑल किंग्स. अगर वो लीडर या अक्सर किंग होता है ना जो बाप होता है, दैट इज़ आवर इनहेरिटेंस, prophetic inheritance, because all of us are children of Adam the prophet, king of the earth कह लें. तो वो भी एस्पेक्ट हो सकता है और वही हमारी मीरास है ना. एंड एडम वाज गिवन दोज वर्ड्स, यानी कि अल्लाह ताला ने कहा ना फिर हमने उसको माफ़ किया, उसको अपने कलमात दिए, यानी कि वो जो हेवनली वर्ड्स हैं, जो मंत्र है, कुरान है, जो भी वही ट्रांसफॉर्म करता है ना. तो ये भी है, दो चार चीज़ें ये भी हैं. ये किसने तैमूर लिखा साहब है? ये भी वो मुझे एक बात ज़हन में आ रही थी कि लफ्ज़ वक्त के साथ और फ्रेजेस जो हैं वक्त और कॉन्टेक्स्ट के साथ कितने बदल जाते हैं. वो अब जिस तरह अरबी के बेशुमार अल्फाज हैं जो हम रोज़मर्रा इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एक रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन हम बहुत गलत इस्तेमाल करते हैं और उसकी वजह से जो हमारा एक रिलेशनशिप है दीन के साथ वो बहुत बदल जाता है. तो यहाँ पे भी जब शुरू में अब ने बात की ना कि वो एक कान में से जाता है दूसरे में से फिर बाहर जाहिर होता है, तो आज के दौर में जब हम कहते हैं उर्दू में और इंग्लिश में इन टू वन ईयर आउट ऑफ द अदर, यानी कि वो ऐसा शख्स जिस पे किसी बात का कोई असर ना हो, और यहाँ पे उसके बिल्कुल बरक्स है. यहाँ पे उस पे इतना असर हो रहा है कि उसकी हकीकत ही बदल गई है. मतलब कि ये चूँकि अक्सर ये स्टोरीज इनिशिएटिक सिंबलिज्म रखती हैं, जैसे अब्बास साहब ने कहा और अब्बास ने भी कहा, आपने भी कहा कि इनको उसी तनाजुर में शायद देखना सही हो. तो फिर उसमें तो फिर घोड़े का फिर वो ट्रांसफॉर्मेटिव ही आया ना एस्पेक्ट, जो हर हवाले से मिराकुलस पावर एंड ट्रांसफॉर्मेशनल पावर.
एंड ये कि जब हम वो मंत्र पढ़ते हैं तो वो आता है. वैसे वो लफ्ज़ आपको पता है बाद क्या है जो बोलता है तो वो आता है घोड़ा, वो भी बताए ना. कोई बहुत उस तरह के नहीं है कि हाँ, again they वो could उससे appear to be they're not regular phrases. Let me आप जारी रखें, मैं अभी निकाल लेती हूँ. हाँ, मतलब कि उससे तो क्या हो मेरे सकता है पास ना बुक है, हमें पता मेरे चल. पास जी जी जो मेरे पास बुक है उसके अंदर लिखा हुआ है चेस्टनट ग्रे हियर एंड ओबे आई कॉल दी नए टू डू और डाई. ये फिर से पढ़े, सॉरी सुना नहीं, क्या कहा आपने? चेस्टनट ग्रे हियर एंड ओबे आई कॉल दी ने टू डू और डाई. लाइक वही आपकी जो बात है ना डू और डाई वाली कि वो एक दफा उस चीज से गुजरता है एंड देन once he dies he's reborn again. So ये काफी उसकी सेंस बनने लगी है उस चीज की. और यानी कि ये बड़ा क्लियरली उसको इन्वोक कर रहा है ना कि हेयर एंड ओबे, दिस लाइक द पावर ऑफ द इनकांटेशन, वो भी आ रहा है ना. ओए मेरा तो कैमरा ही टेढ़ा है, सॉरी. वेरी वो नाइस. सब हाँ I found it very interesting कि देखें इसमें जब आप स्टोरी पढ़ते हैं ना तो जो चेस्टनट ग्रे है उसका वैसे तो मोमेंटरी अपीयरेंसेस है ना, 2 ही अपीयरेंसेस हैं स्टोरी में, तो लगता है एक माइनर कैरेक्टर है, बट द स्टोरी इज नेम्ड आफ्टर हिम, तो दैट मीन्स कि असल में तो उसका मतलब ही इज द सिंबल और एट द सेंटर ऑफ ओह द. दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग. तो दैट्स व्हाट आई वाज थिंकिंग कि भाई इट कुड बी कॉल्ड समथिंग एल्स आल्सो ना, लेकिन उन्होंने उसी के ऊपर, हालांकि वो कहने को वो सिर्फ एक घोड़ा है और वो आएगा और थोड़ी देर के लिए हेल्प करेगा, लेकिन द स्टोरी का नाम उसी के ऊपर है. तो अच्छा वो मैंने खोल ली है ताकि मैं बाकियों को इसकी तस्वीरें, वैसे तो शायद आप लोगों ने देखी हो तो देख ही लें. इन दिस केस द मैन वाजंट अ किंग और एनीथिंग बट स्टिल चलो. ये वो 3 रातें हैं शायद, और 30. अच्छा वन सेकेंड, 3 का वो सिंबलिज्म भी तो आ गया ना जो एक होता है ट्रेडिशनली, और ये बिल्कुल ही मिराकुलस घोड़ा इसमें दिखाया गया है. दूसरा ये इंटरेस्टिंग है कि ये बाप जो है दरख्त के नीचे सो रहा है, ये भी कोई मतलब इनसिग्निफिकेंट नहीं है. प्रॉब्ली स्टोरी में ये कहा गया होगा. उसमें ये वही बंदा है ना, ही स्पेंट मोस्ट ऑफ हिज टाइम एट होम सिटिंग ऑन द स्टोव ledge and only going out to gather mushrooms in the forest. Once again meaning to say कि नेचर के करीब था, वो भी खूबसूरत बात है. Sir, the story I chose was Vasilisa the Beautiful. ठीक है ना, पहले तो it was a female oriented story with female characters, no father, no sons for a change. ठीक है ना, it's basically काफी simple सी tale है और छोटे छोटे learning points हैं, तो मैं आपको बताती हूँ. Basically Vasilisa is a very pretty hardworking girl and on her mother's deathbed उसको एक डॉल देती हैं और कहती हैं इस डॉल की तुमने हिफाजत करनी है और जब भी तुम्हें कोई काम हो, तुम्हें कोई एडवाइस चाहिए हो तो वो आपका म्यूट हो गया माइक. हाँ जी, हाँ कहाँ तक सुना था आपने? अभी फिर वही कि वो डॉल होती है, आप वो भी नहीं समझ आए. हाँ जी, हाँ जी, डॉल उनकी का her mother on her deathbed gives her a doll and tells her that you must take care of this doll. किसी को इसका तुमने बताना नहीं है, ये सीक्रेट है और ये तुम्हें हेल्प करेगी इन दोस टाइम्स जब बहुत मुश्किल होंगे और जब तुम्हें इसकी हेल्प चाहिए और एडवाइस चाहिए तुमने इसे कुछ खिलाना है. तो टाइम थोड़ा थोड़ा गुजरता है और ये डॉल के साथ बहुत जल्दी अटैच हो जाती है. her mother dies, her father gets remarried. Step mother and her step sisters again उनको दिखाया गया है बैड लाइट में, they are very cruel to her, वो अब्यूज करते हैं एंड अगेन वो सिंड्रेला टाइप एक पूरी स्टोरी बन जाती है और उसमें वो दिखाते हैं कि उसके साथ क्या हो रहा हो. अब इन द मीन टाइम क्या होता है, उसके अब्बू फादर हैज ट्रैवल्ड समवेयर आउटसाइड, तो वो जो उसकी स्टेप मदर होती है उसको कहती है कि तुम लोग सारे घर के काम कर लो और वो घर की ना एक लाइट ऑन छोड़ती हैं और वो कहती हैं कि बस यही लाइट जलेगी और कोई लाइट नहीं जलेगी. तो वैसिलिसा को भी वो यही कहते हैं. रात का टाइम होता है, द लाइट गोज आउट. फिर क्या होता है कि वहां पे एक फॉरेस्ट होता है, उस फॉरेस्ट में रहती है बाबा याद, द विच, द इवल पर्सन. वो लोग उसको ये कहते हैं कि तुमने जर्नी आउट करना है और तुमने उस फॉरेस्ट में से जाके उसके घर से लाइट लेके आना.
ठीक है ना. अब वो डर भी रही होती है बट वो कहती है कि मेरे पास डॉल भी है, तो वो डॉल से एडवाइस लेती है. डॉल कहती है तुम जाओ, मैं तुम्हें गाइड करूँ. अच्छा जी, वो चली जाती है बाबा यागा के पास. वो उधर जाती है और वो उसको कहती है कि मुझे ये लाइट चाहिए तुमसे, और क्योंकि मुझे अपने घर के लिए चाहिए. तो बाबा यागा टेल्स हर कि ठीक है मैं तुम्हें दे दूंगी, बट तुम्हें ये सारे काम कर. और वो इतने ज्यादा काम होते हैं, और कहती है अगर तुम्हें सुबह तक काम नहीं फिनिश करोगी मैं तुम्हें खा के तुम्हें खत्म कर. वो फिर अपनी वो डॉल को फिर खाना खिलाती है, उससे एडवाइस लेती है कि मैं क्या करूं. डॉल कहती है तुम सुकून से सो जाओ. डॉल समन करती है बर्ड्स को, एनिमल्स को, और उन सब से ना वो काम सारा फिनिश करा के वो रेडी रखती है बाय द टाइम बाबा यागा गेट्स. नाउ व्हेन बाबा यागा गेट्स अप शी सीज कि एवरीथिंग इज डन, एंड वो गुस्से हो जाती है बिकॉज उसका वो काम नहीं होने वाला व्हाट शी वांटेड. अब वो कहती है कि मैं तो तुम्हें फिर भी खाऊंगी वैसिलीसा को, कि आई एम नॉट गोना लीव यू. तो वैसिलीसा कहती है कि नहीं. वो उधर से भागती है. अब जो वो भाग रही होती है तो रास्ते में एक कैट आती है. कैट को वो खाना दे देती है. जो कैट है वो ये सारे एनिमल्स बाबा यागा ने रखे हुए होते हैं कि कोई उसके घर से एस्केप ना कर सके. एक कैट रखा हुआ होता है, एक डॉग रखा हुआ होता है, एक ट्री रखी हुई होती है और एक मेड रखी हुई होती है. तो मेड को वो स्कार्फ दे देती है, कैट को कुछ खाना दे देती है, डॉग को भी खाना दे देती है, ट्री को रिबन से बांध देती है कि उसकी हिफाजत हो जाए. बेसिकली वो भाग के घर आ जाती है और निकलते हुए वो एक स्कल भी उठाती है, और स्कल के अंदर एक फायर होती है. यानी वो लाइट लेके निकल आती है बट वो स्कल के अंदर होती है. और जब वो घर अपने आती है, क्या होता है कि जब वो अपनी स्टेप सिस्टर्स और स्टेप मदर को वो दिखाती है कि वो लाइट लिया है, वो सक्सेसफुल है, वो जैसे उस लाइट की तरफ आते हैं वो जल के राख हो जाती है, वो फिनिश हो जाती है. यानी बेसिकली उसका एक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है. अच्छा जी, अब नेक्स्ट व्हाट हैपेंस इज दैट उसका पीसफुल लाइफ होती है. वो अपनी डॉल से एडवाइस ले रही होती है. डॉल उसको कहती है कि तुम फ्लैक्स सीड्स लाओ और तुम कपड़े सियो और तुम सिल्क वीव करो. वो अपना एक घर बना लेती है एक और औरत के घर के सामने. उधर ये काम कर रही होती है. वो शर्ट्स जो होती हैं वो पहुंच जाती हैं प्रिंस के पास सेल होने का. तो जब प्रिंस उसकी क्राफ्टमैनशिप देखता है तो वो कहता है ये तो कमाल है, एंड ही एंड्स अप मैरिंग हर. ठीक है ना. बेसिकली इसकी ये कंक्लूजन, एक हैप्पी एंडिंग होती है, एंड शी गेट्स मैरिड टू द प्रिंस एंड शी लिव्स हैप्पी एवर आफ्टर. अब इसके अंदर मैंने थोड़ी सी रिसर्च करी थी, मैं जरा सा देखूं कि इसके अंदर क्या क्या है. So the points that I noted is कि basically इन सारी stories में ये कहा जा रहा है कि if you are obedient and if you listen to your elders and you follow their instructions, you will reach success and you will be rewarded. जिस तरह चेस्टनट ग्रे में he was told उसने अपने father की instructions follow करी and he reached his goal. ठीक है ना. इसी तरह इस लड़की ने अपनी अम्मी की बात सुनी और डॉल की हेल्प ली, हर पॉइंट पे हेल्प ली, अपनी कोई डिसीजन नहीं ली, यानी अपना आप ही उसके अंदर आने दिया उसके. ठीक है ना. यानी जितनी भी डिफिकल्ट सिचुएशन थी शी took the advice from the doll and the doll basically saved her and brought her to her end. So ये इसके अंदर सिंबलिज्म थी. प्लस अगेन वो जो evil witch थी उसके अगेंस्ट भी she was able to fight. बेसिकली सारी बैटल्स वो फाइट कर सकती थी बिकॉज she listened carefully, she was obedient, she was kind. घर से निकलते हुए भी वो एनिमल्स उसको बजाय हार्म करने के लिए, because she helped them, she was kind to them, they gave her way, they let her come there. ठीक है. So this is what I drew from it. अब आप कोई कमेंट्स करें. एक और मैंने चीज नोटिस करी थी कि जो लाइट का भी सिंबलिज्म था. लाइट इज बेसिकली अबाउट enlightenment and she had to get enlightenment from the darkest place. She had to venture there. She had to fight over there and bring the light back to conquer her demons. So this is one point, and this is what I got from it. अब आप मुझे, this is like basically the same story कि आप अपने मुर्शिद की भी बात सुने, आप उनको फॉलो करें, चाहे जितना भी डिफिकल्ट कठिन रास्ता हो, आप उस जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे वो आपको ले जाना चाहते, as long as आपकी मैं बीच में ना. ठीक है ना. अब आई थिंक एसेंशियल तो आपने बहुत खूबसूरती से बयान किया, जो उसका कह ले वन ऑफ इट्स एसेंसेस आई वुड से. बाकी फिर डिटेल रह जाती है कि भाई गुड़िया की क्या सिंबलिज्म है. बाबा यागा की शायद आपने अटेंड की हमारी क्लास के लिए. एक में हमने थोड़ा सा बाबा यागा का उनकी जो फोक मैथोलॉजी है थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स सा एक इंटरेस्टिंग फिगर है. इतना
not only negative, it seems to also stand for the transformative. جیسے موت ہے, دیکھنے میں تو نیگیٹو ہی لگتی ہے موت, مگر اصل میں وہ خیر یعنی کہ She couldn't do anything until she went to the forest and got the light. The real transformation happened there. So ہمارے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے نا, ایک پوائنٹ ہماری لائف پہ آتا ہے which is very very dark, اور جب ہم اس کے اندر کھڑے ہو جاتے ہیں we also come out transformed. اب اس چیسٹنٹ گرے کے اندر بھی یہی اسٹوری تھی. He's going in 1 year, coming out of the other transformed because he had belief, he had faith. ورنہ logically تو اس طرح کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور اگر میں بھی دیکھیں آپ کے مرشد بھی آپ سے بہت سے ایسے کام کہتے ہیں اور کراتے ہیں آپ کی لائف میں, آپ کے سسٹم میں آن ہوتے ہیں which are impossible, you don't think it can be done, but then when it gets done you realize کہ نہیں یہ ہو سکتا ہے, it is possible. بہت زبردست. نہیں اصل بات تو اسینشیل تو یہی ہے. آپ کمنٹ کریں. جی اینی بڈی, تھینک یو ویری مچ, بہت ہی خوبصورت لگی مجھے اسٹوری. کون اس میں ایڈ دیا اپنے کچھ سمبلز کو؟ ایک تو وہ تیمور صاحب, اس میں وہ 4 کا فگر دوبارہ آ گیا کہ وہ 4 ہی آبسٹیکلز تھے مینلی جن کو اوور کم کرنا تھا ہیومن پرفیکشن اچیو کرنے کے لیے. وہ یہ 4 کا فگر وہاں بھی آیا تھا غالباً, وہ مجھے یاد نہیں آ رہی. ہم نے رشین ایک اسٹوری پہلے بھی پڑھی تھی 3-4 ہفتے پہلے, اس میں میرے خیال 4 جانور تھے غالباً. وہ ڈومینیٹنگ یور سول کے کانٹیکس کے اندر کہ آپ کے سول کے بدن جو ڈیمنز ہیں ان کو ڈومینیٹ یا ان کو سپریس کرنے کے کانٹیکس کے اندر. اور ظاہر بات ہے ڈال اگین سم تھنگ وچ از گیون بائی دی مرشد جو کہ آپ کو گائیڈ کرتی ہے. جیسے اس اسٹوری کے اندر وہ رولنگ تھریڈ تھی, یہاں میرے خیال رول ڈال پلے کر رہی. تو وہ 4 کا فگر میرے ذہن میں آ گیا تھا کہ وہ سول کے جو نیگیٹو ایسپیکٹس کو سپریس یا ڈومینیٹ کرنے کے لیے غالباً, کیونکہ وہ 4 فنڈامنٹل کوالٹیز بھی ہیں نا سول کی. ویسے تو انڈیفینٹ کوالٹیز ہیں لیکن ان کو سمرائز کیا جا سکتا ہے 4 فنڈامنٹل کوالٹیز سے جو آپ نے سول کے اندر جن کو ایمبیڈ کرنا ہوتا ہے. یا تو وہ اس کانٹیکس میں میرے ذہن میں یہ آ رہا تھا کہ یہ 4 کا فگر بڑا ہاں, ایک تو بلی تھی, دوسرا ایک وہ کیا چیز تھی, ایک وہ ہٹ خود ڈاگ تھی, ڈاگ. جی ایک ٹری بھی تھی, ٹری. اچھا, there was a tree also which was in control of Baba Yaga. وہ بھی لوگوں کو جانے نہیں دیتی تھی, اپنی برانچز اسپریڈ کر لیتی تھی. صحیح. اس کو ہیلپ کرا تھا, اس کو ربن وغیرہ باندھ کے تاکہ اس کا ویٹ تھوڑا کم ہو جائے. تو جب بابا یاگب نے ان سے فائٹ کرا کہ تم لوگوں نے میری بات کیوں نہیں سنی, I told you not to let her leave, میں نے اس کو کھانا تھا. انہوں نے کہا you were never nice to us, تم نے ہمیں کبھی کھانا نہیں دیا, تم نے ہمارا کبھی خیال نہیں کرا. even the main that all 4 of them said this, you were not good to us, you were not kind to us, so we gave her away because she was good to us. ویری ویری انٹرسٹنگ. یہ تو بڑا مزیدار ہے. لاسٹ ٹائم ہم نے اس کو جوڑا تھا کیونکہ اس میں جو سمبلس تھے وہ جو 4 ایلیمنٹس ہیں, ایئر, فائر, ارتھ اینڈ واٹر. آپ کو ہوگا نا ایک مچھلی تھی اس طرح کر کے, ایک وہ 4 جانور تھے اس دفعے. تو یہ بھی شاید اس سے بھی لنک کرتا ہو, اور شاید جو ہوتا ہے نا ویجیٹیٹیو سول, پیشنیٹ سول وغیرہ وغیرہ, یعنی کہ وہ بھی ہو سکتا ہے اس میں نا. جیسے جو عباس صاحب نے جس طرف اشارہ کیا ہے کہ those 4 aspects which have to be tamed or overcome. اور وہ skull is obviously death کا symbol ہے. غالباً پھر وہ جو سیوئنگ کے نتیجے میں میرا خیال وہ جو ہینڈ کرافٹ ہے وہ میرے خیال وہ انر بیوٹی آف دا سول کو ہی مینیفیسٹ کر رہی ہے, اور اسی سے پھر وہ اسپرٹ بھی اٹریکٹ ہوتا ہے اور پھر میرج ہوتی ہے غالباً. بہت ہی خوبصورت آپ نے پوائنٹ کہا ہے یہ والا کہ انسان کا جو کام ہے وہ ٹریڈیشنل معاشرے میں بے معنی نہیں ہے, چاہے وہ چرخہ کاٹنا ہے یا, بٹ اس میں یہ روحانیت بھی ہے اور اس کا اظہار بھی ہے. یہ بڑا پیارا آپ نے پوائنٹ, یہ بھی اس میں basically a beautiful soul will attract. Prince is attracted by her work. تو وہ بیسیکلی ایسے ہی ہے جیسے وہ سول جتنی بیوٹیفل ہوتی جائے گی اتنا ہی اس میں اور اسپرٹ میں, یا اسپرٹ اتنا ہی اٹریکٹ ہوگا اس کی طرف, اتنی وہ اسپرٹ کے انفلوئنس میں آ جائے گی, اور پھر ایونچولی پھر
یونین یا میرج ہو جائے گی اس کانٹیکسٹ میں. وہ ریشم تھا نا, اس پہ پھسل گئے. صحیح. سمبل جو ہے وہ سلکی ہے. آپ میوٹ پہ ہیں تیمور صاحب. سوری تھینک یو ویری مچ. میں کہہ رہا تھا یہ آپ کو تصویریں بھی دکھا دوں اس اسٹوری کی. اور آئی واز جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ دس ڈال. دس سیمس ٹو بی دا ٹپیکل رشین ڈال جو فیمس ہے. اور دس از سپوز ٹو سمبلائز آل دا کوالٹیز اینڈ ویلیوز آف دا رشینس. اوبیڈینس ٹو ایلڈرز, یعنی کہ ٹریڈیشن پاس آن ہو رہا ہے. اینڈ دا ڈال سمبلائزز دیٹ ان رشین کلچر. بٹ مور دین دیٹ, یہ ڈال آپ لوگوں نے ضرور دیکھی ہوگی. اس میں ایک گڑیا کے اندر ایک اور ایک رشین ڈالز کا, تو وہ دین سمبلائزز ہاؤ ریالٹی از. ایک خوشوں کے اندر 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 یہ وہ اس کا بھی سمبل ہے, سرچنگ فار دا ٹروتھ. تو یہ بھی بے معنی نہیں ہے obviously. And here it probably stands obviously for the spirit which is inside us. ہمارے مختلف لیئرز کو ہم ہٹاتے جائیں تو اندر سے وہ نکلتی ہے. تو یہ وہ بھی اس کلچر میں یہ سمبل بڑا امپورٹنٹ آ جاتا ہے. دین دیر از دا فارسٹ. جی سوری آپ جاری رکھیں تیمور صاحب. میں کہتا تھا فارسٹ ایز وی نوٹس بیفور آلسو, جو اسٹرنگ والی تھی اسٹوری, جب وہ جو اس کو فالو کرتا ہے نا, وہ اسٹرنگ کو کرتی ہے, تو اس میں وہ فارسٹ از آفن دا سمبل آف دا سول. اینڈ ایٹ دا سینٹر آف دا سول, یعنی کہ وہ یہ کہاں سے آ گئے, پتہ نہیں, یہ مجھے نہیں پتا. جی محسنہ صاحبہ, یہ کس چیز کو بتا رہا ہے؟ یہ بابا یاگا بتاتی ہیں ویسلیسا کو کہ I control the day and the night. I control three aspects. I control the red horse, the black, and I think white. وہ یہ کہتی ہیں. So I control everything. واہ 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 واہ, یہ تو آپ نے بتایا. وہ میں نے ابھی پکچر دیکھ کے یاد آیا تھا. تو یہ اس پہ آپ لوگ خود ضرور پڑھیے گا. یہ پھر مزید پھر سمبلزم آ رہا ہے آف نیچر اینڈ اٹس پاورز. 4 اور 3 کا ٹریڈیشنل کاسمولوجی میں کہ ایک رائزنگ پاور ہوتی ہے, ایک ڈسینڈنگ پاور ہوتی ہے, اور ایک ایکسپینڈنگ پاور ہوتی ہے. جی وہی وہ کہہ رہی ہے نا, I control everything, day and night and whatever is in between. In between. اس کو مطلب ہے, جو ہم نے لاسٹ ٹائم تھوڑی سی ریسرچ کی تھی, اس میں تھا کہ جیسے she seems to be an analog of the Hindu goddess Kali. کالی میننگ ٹائم کا یہ ایسپیکٹ ہے کہ وہ ٹرانسفارم کرتا ہے, یا وہ والا ان کا نا ایک سمبلزم مجھے اب یاد تو نہیں ہے, یو کین لک آن یور اون آلسو, کہ ان کا ٹرانسفارمیشن والا وہ چکر ہے کچھ. Therefore this particular hut, as you can see, is on chicken legs and it keeps rotating. یہ بھی اس کا بہت ہی کوئی ancient symbol ہی ہے. اور اس میں یہ بھی لکھا تھا the fence is made out of skeleton bone. یہ تو بالکل کالی کی شکل ہے نا, کہ وہ ڈیتھ کے ساتھ ٹرانسفارمیشن کے ساتھ اس کا لنک. بٹ سو یہ بہت امپورٹنٹ لگ رہا ہے, اس کو آپ لوگ پڑھیے گا ضرور. اور یہ سب سے سمپل سٹوری ہے پوری, مگر یہ تو بہت ہی ڈیپ ہے ویسے دیکھا, اس میں سمبل بہت رچ ہے. یس, یہ انٹرسٹنگ کہ ایک سمپل سی چیز اگر آپ فالو کریں you can really achieve success. And how she's flying, یہ سارا کچھ یہ بڑے اینشنٹ میتھولوجی سے آ رہے ہوں گے ساری چیزیں. جو یہ کہاں جا رہی ہے جی اڑ کے؟ یہ اپسیٹ ہو گئی تھی نا پھر, کیونکہ وہ کہہ رہی تھی مجھے یہ نہیں سمجھ آتا how you are just following instructions and being obedient. وہ ویسلیسا کو یہ کہتی ہے how can you just simply follow the instructions and be obedient. I don't know how you are doing that. In a sense یہ all of اس کو مایا کا بھی وہ کہہ سکتے ہو کہ all the illusion which the world is and all creation کے اس کے تھرو جانا, اور اسی میں لائٹ چھپی ہوئی ہے. تو یہ وہ لائٹ, واہ یہ کمال ہو گیا. تو یہ اسکلپ سے لائٹ
اس کا ایک یہ بھی نکل رہا ہے پوائنٹ کہ وہ اپنی طرف سے تو سپر پاور وہ کہتی ہے آئی کنٹرول دا ڈے اینڈ دا نائٹ اینڈ دا ان بٹوین اینڈ دین شی ڈزنٹ نو ہاؤ از دس گرل ڈوئنگ اٹ. تو پھر اس کی تو لمیٹیشن آ گئی کہیں پہ. وہی نا مطلب یہ کہ the power of the world ہے it is limited to the world. وہ جب صبح کو اٹھتی ہے نا and she sees all the work is done because all the animals worked all night to finish all the work. So she is just wondering how did you do it? I told you to do it when you did it. You نے کیسے کر لیا؟ So she gets really angry. اس میں I would like to suggest کہ وہ جو power ہے which overcomes nature meaning the soul is the spirit which is the light of God. That can overcome because the soul is like a shadow اور لائٹ کے سامنے اس کی کوئی پاور نہیں. اس کو شاید اس میں دیکھنے کی ضرورت ہو. یہ تو ہم ساروں کو ویسے پڑھنی چاہیے کافی. وہ دو باتیں تیمور صاحب وہ ذہن میں تھیں. شکریہ محسنہ جی, وہ بڑی اچھی آپ نے اسٹوری سنائی ہے, تو انشاءاللہ اس کو پورا پڑھنے کا موقع ملا تو ضرور پڑھوں گا. پہلی تو یہ ہے کہ وہ ایک آدمی آیا مولا علیہ السلام کے پاس, تو وہ رزق کی تنگی کی شکایت کر رہا تھا. تو مولا علیہ السلام نے کہا کہ اگر رزق کی تنگی ہے تو صدقہ دیا کرو, ہمارا رزق کھل جائے گا, وسیع ہو جائے گا. تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی اس کو مشکل آتی ہے تو وہ ڈول کو کچھ کھانے کے لیے دیتی ہے, حالانکہ بظاہر ڈول کو کچھ کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جس طرح خدا کہتا ہے کہ تمہارا کھانا مجھ تک نہیں پہنچتا, تو لیکن یہ ہے کہ جب بھی وہ اس کو دیتی ہے اس کی مشکل کا حل سامنے آ جاتا ہے. یعنی کہ صدقہ دیتی ہے تو اس کی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں. تو یہ تو ہمیں بھی یعنی کہ ہماری زندگی میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ کوئی آپ مصیبت آپ آ گئی ہے یا آپ کو محسوس ہو رہی ہے, یا اگر محسوس نہیں بھی ہو رہی تو آپ صدقہ دیتے رہیں کہ آپ کا راستہ جو ہے وہ آسان رہے گا. تو وہ پھر دوسری بات یہ تھی جو وہ 4 اینیملز تھے, جس طرح وہ کیتھ کرچلو کی جو ہم نے کل ڈسکشن کی تھی, وہ بھی جب وہ کوزمولوجیکل سمبلزم کی بات کرتے ہیں تو ایک لوور سیلف ہے کاما مانس, ہائر سیلف ہے پیور مانس. تو جو ہائر سیلف تک پہنچنے کے لیے آپ کو لوور سیلف سے جو کاما مانس ہے اس میں سے گزرنا پڑتا ہے. تو اس کی ریپرزنٹیشن 4 سائیڈڈ اسکوائر ہے. تو یہاں پہ بھی یعنی کہ آپ جب وہ 4 اینیملز ہیں یا وہ جو 4 آبسٹیکلز ہیں آپ اس کو ٹریورس کر لیں, ان کو آپ پار کر لیں, تو پھر آپ نے کاما مانس سے آپ گزر کے آپ اپنے پیور مانس میں آ جاتے ہیں, دا ہائر سیلف. تو وہ بھی میرے ذہن میں بات آئی تھی, لیکن بہت دلچسپ اسٹوری تھی. تھینک یو. یہ ابھی میں نے کھولا دیکھیں آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ یہ جو جب وہ سو جاتی ہے جو کام کرنا ہوتا ہے تو شی از کالنگ آل دا برڈس, اینڈ برڈس آر نارملی سمبلز آف دی اینجلس یا اینجلک نورانی پاورز کی نشانی ہوتی ہے. دس از آلسو ویری انٹرسٹنگ. مائی فیدرڈ فرینڈس, بیوٹیفل اسٹوریز. اچھا ویسے یہ تیمور صاحب یہ جو 4 کا جو فگر ہے غالباً میرے خیال یہ سول سے اٹیچڈ ان ٹیلز میں شاید اس لیے بھی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ میں نے پہلے بھی ویسے اس کا تذکرہ کیا تھا. میں وہ فریڈوف شوان کی بک کا تذکرہ یہاں ضرور کروں گا, جس میں وہ کہتے ہیں کہ سول کے فنڈامنٹلی 3 ہی ایسپیکٹس ہیں, انٹیلیجنس, ول, سینٹیمنٹ. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ان تینوں میں سے کسی بھی ایسپیکٹ کو آپ لے لیں تو جو ڈیوائن کوٹرنٹی ہے وہ ان تینوں ایسپیکٹس میں مینیفیسٹ ہوتی ہے. جیسے انٹیلیجنس کی آپ کے ساتھ تو اس کے اوپر ڈسکشن ہو چکی, جیسے انٹیلیجنس جو ہے اس میں جو کوٹرنٹی مینیفیسٹ ہوتی ہے تھرو ریزن, میموری, امیجنیشن اینڈ انٹیوشن, اسی طرح سینٹیمنٹس اور ول کے لیے بھی یہی کہا جا سکتا ہے. تو وہ میرے خیال شاید اس وجہ سے بھی 4 کا فگر سول کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جو تینوں ایسپیکٹس ہیں سول کے, تینوں میں کوٹرنٹی مینیفیسٹ ہوتی ہے غالباً. ہاں جی, 4 ایلیمنٹس کا ہوتا ہی ہے نا, 4 ایلیمنٹس جو ہیں اینیمل اس طرح بھی دیکھیں ویجیٹیو, ہاں یعنی کہ غالباً میرے خیال وہ ویسے تو وہ جو سینٹیمنٹ والا ایسپیکٹ ہے اس پہ غالباً شاید ان ٹیلز میں زیادہ فوکس کیا, کیونکہ سینٹیمنٹ سے پھر ورچوز آ جاتے ہیں, 4 فنڈامنٹل ورچوز. صحیح. تو لیکن کوٹرنٹی بہرحال تو تینوں ایسپیکٹس میں مینیفیسٹ ہوتی ہے. نارملی ہاں ورلڈ کے ساتھ فورنس ہوتا ہے نا, دا 4 کارنرڈ. تو یہ میں نے بھی دیکھا, بہت ہی انٹرسٹنگ ہے جناب, کہ وہاں سے اس کو بھاگنا ہوتا ہے تو وہ بابا یاگا کی میڈ ہی اس کی ہیلپ کرتی ہے. تو وہ کہتی ہے کہ تم بھاگ جاؤ میں تمہاری ہیلپ کرتی ہوں, بٹ وہ لڑکی کہتی ہے
but won't नहीं, the वो कहती three है horse I'll tickle her feet with a feather so she falls asleep हाँ और तुम यानी वो भाग सब जाओ, तो वो कहती है कि the horsemen will catch me, वो कहती है नहीं, they will not catch you, they will not do anything to you. वो मैं उसी तरफ आ रहा हूँ कि आप जरा गौर से देखें. वो कहती है the white horseman is the bright day, the red horseman is the golden sun, and the black horseman is the black night. इससे मैं समझता हूँ कि now she is about to get out of the hold of time. यानी कि वो ये दुनिया में है ना टाइम और स्पेस, जो स्पिरिट है वो टाइमलेस है. तो जो यानी कि जो कैद है इंसान की ना चार अनासर में और वक्त में, ये दोनों से अब ट्रांसेंड करने वाली है. वो जो अब्बास साहब शुरू में कह रहे थे ना कि रीचिंग द सेंटर एंड देन वर्टिकल फ्लाइट, यानी कि हजूर पाक की जो मिराज है वो इसका परफेक्ट सिंबल है. रीच फ्रॉम द आउटर सेंटर टू द इनर सेंटर, यानी कि मक्का से जेरूसलम गए और देन ही वेंट आउट ऑफ टाइम. वर्टिकल जो उनकी जर्नी थी दैट वाज आउट ऑफ टाइम. तो ये उस यानी कि द फर्स्ट स्टेज ऑफ द जर्नी एंड द सेकंड स्टेज ऑफ द जर्नी. तो ये मुझे लगता है उसकी तरह. तैमूर साहब, वो जो अभी आपने वो जो 3 फंडामेंटल टेंडेंसीज का भी अभी आपने तज़किरा किया था ना, असेंडिंग, डिसेंडिंग एंड एक्सपैंडिंग, तो मेरे ख्याल ये जो विच है इसको ओवरकम करने से जब आप सेंटर पे पहुंच जाते हैं, तो वंस यू आर इन योर ओन सेंटर, तो फिर ये जो तीनों टेंडेंसीज हैं इनमें इक्विलिब्रियम भी एस्टैब्लिश हो जाता है. इनमें से कोई भी एक जो है, ऑल ऑफ देम दे फॉल इनटू देयर राइटफुल प्लेस. तो मुगालिबन वो, क्योंकि अभी आपने फरमाया था कि ये जो विच है ये कह रही है जी कि मैं ये तीनों जो असेंडिंग, डिसेंडिंग और एक्सपेंसिव टेंडेंसीज हैं, तो इस विच को ओवरकम करने का मतलब है कि आपने इन टेंडेंसीज का इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश कर लिया गालिबन, which basically means कि आप सेंटर पे पहुंच गए गालिबन. और मैं ये जो टाइमलेसनेस, मैं समझता हूँ कि ये टाइम की कैद से आज़ादी के सिंबल है ना. दिन जी, जी. रात और सुबह जो भी कह लें, वक्त है ना, वक्त और ज़मान और मकान की कैद से आज़ाद हो जाना, ये उस तरफ मुझे लग रहा है. दैट इज़ द स्पिरिट. कहते हैं ना कि जब हुजूर पाक वापस आए तो अभी तक हिल रही था कुंडा जो है वगैरह, ठीक हो. ना कि he had gone out of time. इसमें काफ़ी कुछ है वैसे तो पढ़ने वाला. सेंट्रल स्टेट को डिस्क्राइब मुख्तलिफ तरीकों से किया जा सकता है ना. एक हम ये भी कह सकते हैं कि ज़मानो मक्का की कैद से आज़ाद हो गए, और ये भी कह सकते हैं कि सारी कॉस्मिक टेंडेंसीज का इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो गया. डिफरेंट वेज टू डिस्क्राइब द सेम स्टेट. और आप ये ज़रूर पढ़िएगा, इसमें वाकई ये 4 वो है बड़े क्लियरली किस्म के ना. कैट है, डॉग है. Even the gate helped her. Even the gate did not close on her because she oiled the hinges. Like basically उसका रास्ता खुलता गया, जहाँ वो जा रही थी खुलता गया उसका रास्ता, because वो अपने. हाँ जी सॉरी. नहीं आप बोलें. नहीं बिल्कुल कहना चाह रहा हूँ कि ये 4 ये कैद हमने ही अपने आप को किया हुआ है ना. जो सोल की जो रुकावटें हैं. एक डॉग इज़ अ वेरी फेमस सिंबल ऑफ द लोअर सोल, और उसको टेम करना ये बहुत, ये सूफीज़म में भी बड़ा. हज़रत सुल्तान बाहू भी इस तरह कहते हैं, कुत्ते की तशबीह. और फिर बिल्ली जो है वो खाती जाए, वो कभी शेर ही नहीं होती. जो डॉग है वो गुस्से और सब की अलामत है. और बर्च ट्री इस तरह हम देख सकते हैं. गेट भी ज़ाहिर है, गेट खुलेगा तो हम आगे जाएंगे. Anyway, it seems very very interesting. Thank you मोहसिना साहिबा once again. और आखिर में अब समीना साहिबा आपकी बारी. मैंने कहा सादी सी कहानी, लेकिन आई डेडिकेटेड टू यू बिकॉज आई कुड नेवर इमेजिन कि मैं इस सादी सी कहानी में मैं इतनी दूर निकल सकती हूँ. और शायद आप हंसेंगे, मैं बात करने लगी हूँ प्यासे कव्वे की. और ये मेरे नजदीक एक एक चीज इतना बड़ा इमेज था कि मैंने आज तक कभी इसको ऐसा नहीं देखा. जब प्यास हमें हर चीज की होती है, वो प्यास किस चीज की है, लेकिन चूंकि कौवा ज़हीन है और कुरान का परिंदा है और वो सिखा रहा है, नबियों की औलाद को सिखा रहा है, तो वो कोई मामूली नहीं है. उसने कहा कि उसे प्यास है पानी की. पानी वो जो कायनात का 70% है. पानी की खूबी ये कि वो बह जाता है.
پھر پانی کی خوبی یہ کہ وہ عکس دیتا ہے اور وہ زندگی دیتا ہے. اینڈ واٹر از لائف، ہم پلینلی کہتے ہیں واٹر از لائف. لیکن اس پانی کو کنٹین کرنا جو ہے اس کے لیے اس کو اڑنا پڑا کہ وہ قید میں کہاں آئے. وہ جو ہر جگہ پھیلاؤ میں ہے اس کو قید میں کہاں آنا ہے. اور وہ اس کو دیکھتا ہے اور اس کو گھڑا یا پچر یا جگ یا جو بھی کہہ لیں، لیکن ایک شیپ میں آ گیا وہ. اور سب سے پہلا تو یہ اس کی پیاس تھی جو اس کو اس نشان تک لائی ہے. ابھی یہ اس نشان تک پہنچا ہے کہ وہ جو خدائی تھی وہ کنٹین ہو گئی ہے کہیں پہ اور وہ وہاں تک پہنچ سکتا ہے. اور آگے چونکہ میں کہہ رہی ہوں کہ وہ انٹیلیجنٹ ہے، وہ وائز ہے، وہ وزڈم کو ڈپکٹ کرتا ہے، تو اس کو پتہ ہے کہ میں نے اس میں پتھر ڈالنے ہیں. اچھا یہ اپوزٹس ہیں، پانی میں پتھر ڈالنے اپوزٹس ہیں، اور ہمیں بہت اس کے اوپر آپ نے سوچنے پہ مجبور کیا ہوا ہے کہ اپوزٹ سے کیسے سب سمجھ میں آتی ہیں بات. اور پھر مجھے یہ یہاں سے ایک اور رستہ کھلا میرا کہ شاید یہ پکچر جو ہے وہ انسان کا وجود ہے، اور یہ جو پتھر ہیں وہ ہمارے اعمال ہیں، اور جن کو ہم جب اندر ڈالتے ہیں یا ہم اچیو کرتے ہیں تو وہ جو اسپرچل لیول ہے which is water, which is life, it rises. And somehow وہ تب جا کے اس کی پیاس بجھتی ہے، اور تب جا کے وہ اس کو، اور پھر وہ دوسروں کے لیے چھوڑ جاتا ہے کہ یہ فلڈ اپ پکچر جو کہ اس کی اپنی محنت سے، اس کو نہیں ہے کہ میں اس کو، جو کہ انسان کی فطرت میں شاید ہو کہ میں اس کو توڑ دوں یا میں اس کو بہا دوں یا میں اس کو ضائع کر دوں، وہ اس کو ویسے چھوڑ کے جاتا ہے for others to come and so یہ جیسے صدیوں کا سفر اس نے طے کر دیا. تو مجھے نہیں پتا آپ اس پہ ہنسیں گے، یا میں نے کہا میں نے اس کو ڈیڈیکیٹ کیا آپ کو کر دیا because you made me, I mean all these discussions, these made me look into it like this. حالانکہ یہ میں بچوں کی ہی ایک کہانی لکھ رہی تھی اور وہ پیاسا کبا والی بات کر رہی تھی. But these images بہت ہی خوبصورت آپ نے بولے کہ تو بالکل بلیویبل ہے، اور بہت اچھی ایکسپلینیشن ہے یا اس کا انالیسس اس طرح کیا جا سکتا ہے. یہ تو ہاں ماشاء اللہ زبردست. ایسا نا آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں استاد جی، کچھ زیادہ کچھ خاص نہیں، وہ میں غور سے بیٹھ کے سن ہی رہا تھا زیادہ تر. تو اس میں جو ایک چیز بابر ریپیٹیشن جو نظر آ رہی ہوئی ہے کہ آپ کی جو کہتے ہیں جو اولڈر جنریشن ہے اس کی سننا یا جو ٹریڈیشن کو فالو کرنا، اس کی سگنیفیکینس تو وہ کافی پہلے مجھے ایسا کہتے ہیں کنونس ہو گیا تھا اس کا. بس یہ اس کی اوپر سے اور اس کی کیا کہہ سکتے ہیں ایکسپلینیشن آئے جو اور اس آئیڈیا کو پکا کر رہے ہیں. ابھی جس طرح وہاں سے کاربوگا سے بھی ہو کے آیا تو وہاں بھی جس طرح لوگ بیعت کر رہے ہوتے ہیں اور وہ مندر دیکھنا اس طرح کا پروسیس ہوتا ہے. تو کاربوگا میں اچھا میں آپ کو سائڈ میں بتایا نہیں تھا، وہ میں اعتکاف میں جب میں بیٹھا تو میں کاربوگا شریف گیا تھا. اچھا وہ کہاں ہے؟ کاربوگا شریف وہی جو کوہاٹ سے آگے جو ایک جگہ ہے، تقریباً 2-2.5 گھنٹے کا راستہ ہے، پہاڑوں کے بالکل دامن میں یہ خانقاہ اور مسجد بنی ہوئی ہے. تو انشاءاللہ اس کی وہ میں آپ کو ویڈیو بھی شیئر کرتا ہوں، ایک اچھی ویڈیو بھی بنی تھی. تو بات سنیں، اب ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے، تھوڑا سا بتائیں نا وہ کیا خانقاہ ہے، کیا چکر ہے، وہ کوئی مدرسہ بھی ہے یا صرف خانقاہ ہے کہ کیا ہے؟ وہ تینوں چیزیں، وہاں ایک بڑی مسجد بنی ہوئی ہے، چھوٹی سی ساتھ میں خانقاہ ہے اس کی، اور ایک مدرسہ بھی اسٹیبلش ہوا ہوا ہے. کچھ 20 سال پہلے اس کی وہ ایک طرح سے پہلی تعمیر شروع ہوئی تھی. اور وہ استاد جی جو مفتی عدنان کا کھیل ہم بتاتے ہیں کہ وہ اتنی چھوٹی تھی کہ بس 20-30-40 لوگ پہلے اس وقت بٹا سکتے تھے. اب ماشاءاللہ اس کی ایک تو جو وہاں حضرت جو ہیں مفتی مختار الدین شاہ، وہ چشتی سلسلے کے بنتے ہیں، اور ان کی جو لینیج بنتی ہے وہ ان سے بنتی ہے کہ یہ ان کے خلیفہ بنتے ہیں، جو کہ ان کو کہتے ہیں شیخ الحدیث جن کو کہتے ہیں مولانا زکریا صاحب. تو ان سے یہ ان کے خلیفہ بنتے ہیں. اور تو وہاں سے اب اسٹارٹنگ کی وہی ہمبل سی اسٹارٹنگ ہوتی ہے ان سب چیزوں کی. اب آپ نظر آئیں گے 27 کی رات جب ختم تھا
تو 1 लाख बंदा आया था वहाँ. वो जब उन्होंने वो उस्ताद जी ने बयान की तरह अनाउंस किया, वो तो मिजाज पर उन्होंने खाना खिलाना होता है सबको, इफ्तारी करानी होती है, खाना खिलाना होता है, खानका है, तो उनको तो वो इसी हिसाब से कैलकुलेट करते हैं कि लोग कितने हैं. जब उन्होंने कैलकुलेट किया 1 लाख लोगों का इंतजाम कर दिए इफ्तारी और खाने का, पता नहीं किस तरह. तो मैं छत पे एक्चुअली चढ़ के देखा था वहाँ, तो फिर मुझे रियलाइज हुआ कि इनके अंधेरा था, और जहाँ जहाँ दूर तक नजर जा रही थी अंधेरे में, तो वहाँ मूवमेंट नजर आ रही थी, इंसान नजर आ रहा था. वो खेतों में लोग खड़े हुए थे, क्योंकि मस्जिद की आई थिंक मैक्सिमम कैपेसिटी 10,000 होगी, 15,000 होगी, तो वो तो फिल हो चुकी थी. उसके अलावा बाकी उसका उनका तरीका देखा मतलब जो सही आप कह लें कि एक मतलब हम अक्सर मैं ही मतलब अक्सर पढ़ता रहता था सूफीज़्म के बारे में, तो कॉन्सेप्चुअल एक वो होता है, लेकिन फिर एक एक्चुअल प्रैक्टिस में उसको देखना, जो जिक्र आपको वो देते हैं, अपने जिक्र करना, उस तरीके से जिक्र करना, उनकी प्रोसीजर्स को फॉलो करना, उनकी रूटीन को फॉलो करना, तो वो काफ़ी थोड़ा सा हेक्टिक होता है, काफ़ी इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ विल. ये है कि इनके फॉर एग्जांपल उनकी जो रूटीन होती है उसमें तालीम, बयान, नमाज, सलात तस्बीह, जिक्र, ग्रुप जिक्र, ये सब कुछ मिला के सुबह की रूटीन ये होती थी कि आप 11 बजे वहाँ बैठते थे जहाँ हॉल था, और जो सैन में जहाँ पे आपको जगह मिल जाए, जितनी जल्दी आप आ जाए उतना आगे आप बैठ सकते, और आप 3 बजे उठते थे वहाँ से, उस जगह से नमाज इन सब को करके, मतलब 4 घंटे की, मेरे नहीं ख्याल ऐसा भी और कोई जगह होगी जहाँ 4 घंटे के अंदर आप इस तरह की एक रूहानी एक्सपीरियंस और कॉन्सेंट्रेटेड रूहानी एक्सपीरियंस, मतलब थक जाता है, एक्चुअली थक जाता है. आप पे इसका असर पड़ा है, आपका मतलब कि चेहरा बदल गया, काफी मेहनत किया आपने. थोड़ा तो है, सपोज इस तरह असर तो होते रहता है. तो वो है डेफिनेटली कि एक वहाँ भी जब बैत पे फिर लोग कर रहे थे, तो हजरत की तो एज काफी ज्यादा हो गई, आई थिंक आई एम गेसिंग ही इज लाइक 90 प्लस एट दिस पॉइंट. तो वो भी मंजर देख रहे हैं कि उनका भी रिसेंटली ऑपरेशन भी हुआ है, तो उसके बावजूद उनकी इतनी रिगरस रूटीन को देख के तो मैं भी थोड़ा अमेज हुआ था यार कि मैं 25 साल का, मुझसे ये रूटीन बर्दाश्त, मतलब मैं बिल्कुल अपने एज पे पहुंचने वाला हूँ, और ये जो है ही इज अबव 90 विद एन ऑपरेशन डूइंग ऑल दीस थिंग्स. तो वो भी एक अजीब सा को लगता है कि कैसे, हाउ इज ही डूइंग दिस. तो बाकी बैत के लिए इतने ज्यादा लोग आए होते हैं कि उन्होंने पहले दिन वो मतलब वो जो प्रॉपर तरीका होता है बैत का, आप आते हैं उनके हाथ पे रख के आप प्रॉपर बैत करते हैं, लेकिन उसके बाद लोग इतने ज्यादा थे कि उनको इज्तिमाई बैत करनी पड़ी. तो वो प्रोसेस देख के, मतलब पहली दफा एक्चुअल उसकी निटी ग्रिटीज को देख के, वहाँ जो अल्फाज जो बस चलता रहता है ना, जो आप सुनते रहते हैं, वो मुजाहिदा मुजाहिदा मुजाहिदा. अच्छा. तो उसमें वो सब में नजर आता है, वो आप खिदमत करें तो उसमें मुजाहिदा आपका एक अलग होता है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, आपने जब किसी को खाना सर्व करना है, इफ्तारी सर्व करनी है, तो आपकी जिम्मेदारी आपको एट द एंड यू हैव टू ईट व्हाटएवर इज लेफ्ट, तो यू हैव टू ईट द लेफ्टओवर्स. और यही हुआ कि मेरी भी इसमें एक ड्यूटी लगी थी उस वक्त. तो उसमें इंटरेस्टिंग चीज ये थी कि मैंने वो पश्तून लोगों के बारे में नोटिस किया कि वो फॉर सम रीजन वो जो रोटी के किनारे हैं उस्ताद जी, बिल्कुल कॉर्नर जो होता है, वो सम रीजन वो नहीं खाते वो. तो वो जब लेफ्ट ओवर्स में ना काफी ज्यादा वो ही हम जमा कर रहे थे, और 2-3 बोरियां भर जाती थी उनकी, तो वही हमने फिर खाना होता था सालन के साथ. सालन में अक्सर इस्तेमाल कोई सिर्फ सालन ही है, मतलब कोई आलू नहीं है, कोई गोश्त कुछ भी नहीं है उसके अंदर, और आप इसी तरह खाना खा रहे हैं. लेकिन उसकी जो एक अजीब से जो एक्सपीरियंस होता है कि आपके अंदर मतलब अगर आप, कुछ लोग थे जो मतलब हाँ इन चीज़ों से थोड़ा सा परेशान होते हैं. अब जाहिर सी बात, आप किस एरिया में आए हैं, वॉशरूम जो है, वॉशरूम में 50 वॉशरूम्स हैं, लोग इतने ज़्यादा हज़ारों की तादाद में आए हुए हैं, तो मैनेज करना मे भी आपकी स्टैंडर्ड के हिसाब से नहीं है उस तरह वो सब कुछ करना. लेकिन अगर आप सीख जाएं थोड़ा बहुत उसको एडजस्ट करना, उसके अंदर किस तरह आपने बस देखना है कि वही मुजाहिदा वाला कॉन्सेप्ट बैठ जाए दिमाग में, तो वो अजीब तरह से आसान भी होता है. फिर वो मेरा इत्तेफाक हुआ था कि जो उस्ताद कहते हैं मुफ्ती अदनान का खेल है, वो उनसे काफ़ी, उन्होंने इसका ये फ़ायदा भी, उन्होंने काफ़ी स्पेशल ट्रीटमेंट की मुझे, और वो बता रहे थे कि वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे मुझे वहाँ कि मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा. तो वो इस बारे में बड़े खुश हुए थे, उन्होंने काफ़ी स्पेशल ट्रीटमेंट वगैरह दी मुझे. अक्सर उनसे इफ्तारी भी उनके साथ की, वो बुलाते भी रहते थे.
तो उसका जो एक ये फायदा हुआ कि वो उस्ताद जी के साथ ज़्यादा एक अच्छा कनेक्शन बन गया. उन्होंने इवन आप जो है ना घोड़े के कान से निकल के दूसरी तरफ से बाहर आ गए. मुझे अनफॉर्चुनेटली मौका समझ नहीं आया उससे. इसका मतलब क्या होता है? मुझे बड़ा ये गुफ्तगू मुझे बड़ी अप्रोप्रिएट लग रही है, क्योंकि हम ये स्टोरीज इसी असल में इसी बात की बात कर रही है इन अ सेंस. तो उसका हमारे मुल्कों में अभी तक ये पॉसिबिलिटी है, वरना तो दुनिया का बहुत से हिस्से हैं जहाँ पे ये अब इंसान के पास मुहैया ही नहीं है, ऐसा कोई इंसान बनने का रास्ता ही खत्म हो गया. जी, वैसे ये definitely. जो घोड़े के कान से निकलना और दूसरी साइड पे आना, ये एक डिग्री ऑफ डिफिकल्टी भी तो आपको बता रहा है ना कि हाउ डिफिकल्ट इट इज टू चेंज योरसेल्फ एंड टू कंट्रोल योर नफ्स. ये एक डिग्री ऑफ डिफिकल्टी आपको बता रहा है. It's not actually saying that you're going in. How can you go through such a narrow passage and come out transformed as a beautiful prince? Amazing. सही कह रही हैं आप, बिल्कुल. It's an impossibility. ये उसका भी इज़हार कर रहा है, आपसे यही कह रहे हैं. But when you do the impossible, then great things happen also. ये मैं तो मौलाना रूम जी, मौलाना रूम के साथ भी यही था ना. राइट. ये और आपको नजर आती है वो अगेन ये मतलब सुनी चीजें होती हैं. अच्छा, इस तरह के मतलब अल्लाह वाले औलिया के पास आप जाएं तो आपको कोई ना कोई एक्सपीरियंसेस होते हैं इस तरह की. तो उस तरह एक इसका इंटरेस्टिंग ये था कि मतलब वो थोड़ा सा एक्सटैटिक से आपको इमेजिनरी होती है, चाहे उनके सामने बैठे होंगे तो एक एक्सटैटिक सी कैफियत कहता है. तो वो उस तरह ही होता है, वो बड़ा सटल सा होता है कि आपको एक स्टेबिलिटी फील होती है, आपको एक इत्मीनान सा फील होता है. बस ये था कि एक जो चीज़ मतलब जो अपनी आंखों से देखी थी सही वाली, वो ये थी कि 27वीं की रात यही हुआ था कि वो जाहिर सी बात है लोग आए हैं, अब उनको अब केटर तो नहीं कर सकते इंडोर्स. और फॉर द फर्स्ट टाइम वहाँ तूफान आ रहा था, नजर आ रहा है तूफान आ रहा है एक सामने से, क्योंकि ओपन एरिया सारा वो एरिया आपको नजर आ रहा, दूर से तूफान नजर आ रहा था आपको. तो उन्होंने असर के टाइम भी एक दुआ है, मसनून दुआ, वो आफत टालने के लिए, तूफान को टालने के लिए, आफत को टालने के लिए, तूफान को टालने के लिए वो होती है. तो वो उन्होंने अनाउंस कर दी कि सब बाकी सब लोग भी पढ़ें. अब आप चल रहे हैं हजारों में, आपको बस उसी दुआ की मुझे आवाज़ आ रही थी, अब सहनी चले, सब लोग वही दुआ पढ़ रहे थे. और हुआ ये कि असल में जब मगरिब का टाइम आया, तरावीह का टाइम आया, तो बहुत हल्की हल्की बूंदा बारिश हो रही थी, बहुत स्लो बूंदा बारिश, कि वो आपको डिस्टर्ब नहीं, उल्टा आपको मज़ा आ रहा था. लेकिन फिर बाद में नमाज के बाद नोटिस किया तो एक्चुअली सराउंडिंग एरिया में फुल तूफान आया था. यू कुड सी दैट कि सामने जो विलेज है उसमें पानी नदी की तरह बह रहा है, कि जैसे कि वहाँ ऐसी एक तूफानी बारिश आ रही है. तो वो एक अजीब सा वो एक्सपीरियंस था कि यार हमारे ऊपर कुछ नहीं हो रहा, लेकिन सराउंडिंग एरिया उसके ऊपर ये तूफान आ रहा है पूरा. तो चलिए जी, जबरदस्त, बड़ी बरकत की आपने बात की. और ये तो मतलब है कि फेरी टेल को रियलिटी एक अजीब से पॉइंट पे आके ये आज का सेशन जो है मेरे ख्याल है. और साजी वो अपनी जो बात थी एग्जैक्टली वो अक्सर हम मुफ्ती साहब जो है अदनान का खेल, वो भी हमें इस चीज़ का रिमाइंडर बार देते रहते हैं कि तुम लोग कंसिडर करो, तुम लोग कितने खुशकिस्मत हो, ये दुनिया में हर जगह नहीं होता. अब ये जिस तरह मजहबी आज़ादी है, इस तरह के जो सिलसिले जो चल रहे हैं, इनको वो आज़ादी जो है जहाँ यहाँ जो मिल रही है उनको और कहीं भी नहीं मिलती अब ये. तो फिर बंदे से एक्चुअली से अप्रिशिएट करता है जब सुनती हैं कोई चीज़ें मिलने को मिलती हैं. मतलब मैं जाके मतलब मैं कहाँ से शहर से उठ के बस मुंह उठा के चला गया उसमें, और इतना एक्सेस है. तो थैंक यू वेरी मच. कोई अपने तासुरात हम शेयर और करना चाहेगा एहसन की बात पर भी, और जनरली कोई और चीज़ ऐड करनी है? सर मैं एक बात ऐड करना चाहती हूँ, जो एहसन ने कहा कि वो उनकी एज इतनी है और वो इतनी मतलब मुश्किल वो जो भी इनके लिए एक्सरसाइज इनको नजर आ रही थी, लेकिन मुझे लगता है कि वजूद खत्म हो जाता है जहाँ पैशंस होते हैं. वाह, बिल्कुल, क्या बात. ये बच्चे जाहिर है बड़े होंगे जब इन बातों पे, अभी वो फिजिकल एस्पेक्ट कितना है जो अभी आप डिवीजन दें, और उसके ऊपर जब आप उस पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे सिर्फ इट्स द स्पिरिट और इट इज द पैशन, तो फिर उसमें रियलिटी नहीं है. क्या बात, जबरदस्त. और किसी ने कुछ कहना है? सर इन सारी ना रशियन टेल्स में एक और सिमिलर चीज है, आप नोट करिएगा कि
जब ये लोग सेपरेट होते हैं, सेपरेशन होती है from their father or from their mother, then the learning process starts. So similar जो actual आपकी transformation even in तरीकत and Sufism भी होती है ना, ये separation के बाद ही सारा काम आपका start होता है, तब आपका सारा learning भी होता है. How you're going to apply it in your life. सही, बहुत, हाँ, ये भी अच्छा जबरदस्त पॉइंट है. तो सही. सकीना, आप कुछ कहना चाहेंगी? सारी गुफ्तगू में आपकी तो वैसे बारी अगली दफा है, लास्ट में. जी बस ये कि जो रशियन फेरी टेल्स हैं उनमें काफी हद तक सिमिलैरिटीज होती हैं, बट एट द सेम टाइम समटाइम्स वी फील कि जो कैरेक्टर्स हैं वो हमने जिस तरह पहले देखे हैं वो एक और टेल के अंदर किसी डिफरेंट तरीके से उनको डिपिक्ट किया जाता है. सो इट ऑल्सो सॉर्ट ऑफ टेल्स अस कि जो चीज़ जैसी है कभी कभी वो डिफरेंट होगी, एंड देन सिचुएशन के हिसाब से वी नीड टू सी कि वो क्या है और क्या नहीं है. तो ये चीज़ काफी ज्यादा मैं नोटिस की है. हाँ, यानी कि हाँ कि अलर्ट रहने वाली बात है. सही, अच्छा पॉइंट है. यू हैव टू सी एवरी सिचुएशन में क्या आपको क्या मिला है, एंड देन व्हाट यू गेन फ्रॉम इट एंड हाउ यू मूव फॉरवर्ड. सही, सही. तो ठीक है, अबान, आपने कोई एंड में बात कहनी है अबाउट टुडेज सेशन? नहीं, कोई ख़ास नहीं, बस बहुत ही आई थिंक इट वाज वेरी इंसाइटफुल. और आई थिंक मुझे यही लगता है कि इन कहानियों की भी बहुत लेयर्स हैं, और वही है कि आप जिस दर्जे तक आपकी अपनी अवेयरनेस पहुंची हुई है आप उसको उसी दर्जे तक समझ पाएंगे. तो मेरा ख्याल है कि इनमें भी आप डीपर एंड डीपर यू कैन गो, और वही है कि जो जितना मतलब ढूंढना चाहे वो ढूंढ सकता है. तो लेकिन वो आए आपको आंख चाहिए. बिलाल साहब, आपकी कोई आखिरी जुमला, फिर अब्बास साहब, देन वी कैन एंड द क्लास. और सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने भी स्टोरी सुनाई. एहसान का, जिसने आपने जो रमज़ान के खूबसूरत लम्हात है वो हमारे साथ शेयर किए, और जिसने स्टोरीज़ के ऊपर अपनी तबसरा दिया और सिंबलिज़म के ऊपर एक नया रंग खिलाया, सामने आया, महसूस हुआ. तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगली स्टोरीज भी इतनी दिलचस्प होंगी. जबरदस्त, जबरदस्त. अब्बास साहब, आपसे भी कुछ वर्ड्स ऑफ विजडम एज ऑलवेज. मैंने जो आज इनपुट दे दी थी मैंने दे दी. और कुछ नहीं है. मैं अब ये सोच रहा हूँ कि मतलब कि ये जो भी फेरी टेल सेलेक्ट होगी प्रेजेंटेशन के लिए, अब उसमें जो छुपा हुआ सिंबलिज्म है वो सिंबलिज्म मालूम करने के लिए कोई और हेल्पिंग मटेरियल कोई और भी है ऐसा जो रेफर किया जा सके? जैसे मतलब ये जानवर जो हैं, कौन सा जानवर किस चीज को सिंबलाइज करता है, इस तरह की इंफॉर्मेशन या मालूमात हासिल करने के लिए नोट किया जब मुझे प्रेजेंट करनी थी, नेट पे काफी कुछ मिल जाता है. अच्छा, ठीक है, सही है. शॉर्ट टर्म तो यही है, वरना तो बुक्स तो फिर टाइम लगेगा. क्योंकि एक बस मैंने बात करी थी कि एक कॉमन एक पैटर्न तो नजर आ रहा है, बड़ा स्ट्रॉन्ग जिसे कहते हैं कनेक्शन है तमाम टेल्स में. एक पैटर्न नजर आ रहा है तो जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं स्पिरिचुअल ट्रैवल की, वो अगर क्लियरली अलहदा से पहले आइडेंटिफाई हो जाए, उसके ऊपर एक डिस्कशन हो जाए, और फिर वो जो स्टेजेस हैं उनको फेरी टेल के ऊपर मैप किया जाए, मेरे ख्याल ये एक अच्छी एक्सरसाइज होगी गालिबन. जितनी भी फेरी टेल्स हैं जी वो मेरे ख्याल से या तो ईमेल के थ्रू, या असल में ना थोड़ा सा हमारा डिस्कशन हमारी टीम का चल रहा है अबाउट द नेक्स्ट टर्म. वी वांटेड टू गिव यू, क्योंकि हर किसी का मिजाज और कोई जो प्रोफेशनल काम कर रहे हैं, ये मैं सारा ईमेल में शेयर करूंगा. 2 ही पॉइंट्स हैं. हो सकता है कई लोगों के पास टाइम ना हो, या वो उनके लिए ये इतना कोई पॉसिबल या इतना फ़ायदेमंद उनको ना लगे कि वो कोई प्रोजेक्ट या रिसर्च प्रोजेक्ट करें. तो हम ये कह रहे थे कि हम ऑप्शन दे दें कि जो तो कोई रिसर्च प्रोजेक्ट करना चाहता है तो उसको फिर हम उस अप्रोप्रिएट टीचर के, जैसे अमजद वहीद हैं या जो भी हमारे मुख्तलिफ टीचर, कामिल साहब,
ان کے ساتھ ان کو اٹیچ کر دیں تو وہ اپنے وہ جو بھی اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں. اور دوسرا آپشن ایک ہم لوگ یہ سوچ رہے ہیں, آپ لوگوں کی انپٹ بھی چاہیے ہوگی, کہ ہم ایک اسٹڈی سرکلز کا آپشن بھی دے دیں نا. جیسے ابھی عباس صاحب نے کہا کچھ چیزوں ان کو چاہیے کہ پھر ہم ان کو ذرا سا گہرائی میں دیکھیں یا ڈیٹیل میں دیکھیں نا. وہ پونا گھنٹہ یا 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے میں نہیں بات ہو سکتی, سیٹنگز کی ضرورت ہے. تو وہ پروبیبلی ہم 2 اسٹڈی سرکلز, کیونکہ ہمارے پاس 2 دن ہوتے ہیں نا ہفتے میں, تو ہم شاید 2 اسٹڈی سرکل کریں, وہ پھر دیکھ لیتے ہیں. یا ون آفٹر دی ادر 2 بھی ہو سکتے ہیں کہ دونوں دن ایک ہی چیز ہو, پہلے ایک ہم چیز ختم کر لیں پھر اگلی کریں. تو یہ کچھ خیالات چل رہے ہیں, آپ لوگ بھی انپٹ دیجیے. ونڈرفل آئیڈیا, بالکل میرے حساب سے تو ہونا چاہیے ڈیفینیٹ. تو وہ میں ای میل کرتا ہوں نا, پھر ساروں کا انپٹ آ جائے گا, تو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اوور آل کس طرف لوگ مائل ہیں. اور یہ بھی ممکن ہے کوئی چاہے کہ بس کافی ہو گیا ہے, مجھے اجازت دے دیں, تو وہ بھی ایک آپشن دائرہ ہو تو کھلا ہی ہے. کیونکہ اصل میں وہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ جیسے وہ, اور خاص طور پہ یہ جو سائنس آف سمبولزم ہے, اس کو اس میں ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنے کے لیے جو خاص طور پہ جو گنو کی بکس ہیں وہ تو مطلب کہ دے آر گولڈ. چلے دیٹس این ایکسلنٹ سجیشن. میں نے اس طرف ذہن نہیں کیا تھا, میں بک آف سرٹنٹی کا سوچ رہا تھا, اور ایک ہے انسان الکامل, عبد الکریم الجیلی کی کتاب ہے, اس کا جو ایک نا پریفیس لکھا ہے ٹائٹس برخارٹ نے, 12 پیج ہے میرے خیال میں. اس کو ہمیں کوئی 6 سیٹنگز میں وہ 12 پیج پڑھ پائے تھے, مگر دیٹ آلسو جو سید عزیر نے باتیں کی تھیں وہ سارا کچھ اس میں نا ایک طرح سے کمز ٹوگیدر the concept of the انسان الکامل. So we'll discuss. یہ اچھا ہوا. اور عباس صاحب نے سمبلز کی بات کی, تو جی وہ جو گنو کی بک ہے سمبلز آف سیکرڈ سائنس, فنڈامنٹل سمبلز, وہ بڑی کمال ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. جی تو وہ میرے خیال وہ اس میں وہ ایک جنرل فریم ورک ایٹ لیسٹ آپ کو پتہ چل جاتا ہے, اور پھر وہ فریم ورک پتہ چل جائے تو پھر آپ اس کو جو انٹیلز پہ اپلائی کرنا پھر آسان ہو جائے بیسیکلی. اور ہم اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ گنو نے وہ جو ایک جنرل فریم ورک بتایا ہے کہ یہ کیا مختلف سٹیجز ہوتی ہیں اسپرچول ٹریول کی, پھر ان کو وہ جو سٹیجز ہیں ان کو ہم کسی طرح انٹیلز میں بھی جو سٹیجز بتائیں ان پہ میپ کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ یہی کامن بیسیکلی تھریڈ نظر آ رہی ہے کہ ہر ٹیل جو ہے وہ مختلف سٹیجز کو مختلف طریقے سے بیان کری, لیکن سٹیجز بہرحال وہی ہیں. میں اس کانٹیکس میں بیسیکلی بات کر رہا ہوں. اور گینو جو ہے وہ سمبلز ہی انٹروڈیوس کرا رہے ہیں, اسی طرح نا کہ سمبلز بے تحاشا ہیں. جیسے ابھی سکینہ نے بھی کہا کہ وہ ایک ہی نہیں ہے, وہ جو اس کی جو کیز ہے وہ میرے خیال سے گینو دیتے ہیں. تو یہ بھی بہت ہی عمدہ آئیڈیا. چلے